ये बहस सुनकर मुझे एक अजीब बात महसूस हुई। ये खुदा के होने या ना होने की बहस नहीं थी। ये एक ऐसे इंसान की आवाज़ थी जो सदियों से मज़हब के नाम पर ताकत, सियासत और धोखे देख चुका है। और ये गुस्सा समझ में आता है। लेकिन एक लम्हा रुकिए। अगर मज़हब ने इंसानों को मायूस किया है, तो क्या इससे ये साबित हो जाता है कि इस कायनात के पीछे कोई खालिक नहीं? या हम एक बिल्कुल मुख्तलिफ सवाल का जवाब गलत जगह तलाश कर रहे हैं? क्योंकि मज़हब से नफ़रत एक इंसानी रद्द अमल है, लेकिन ये कायनात इंसानी रद्द अमल से वजूद में नहीं आई। और यही वो फ़र्क है जो इस पूरी बहस में नज़रअंदाज हो गया। आगे रहिए, क्योंकि अगर ये फ़र्क समझ में आ गया तो बहुत सी बहसें खुद ही ख़त्म हो जाएंगी। मैंने जब ये बहस सुनी तो मुझे लगा कि हम सब एक बहुत अहम बात को बार बार नज़रअंदाज कर रहे हैं। हम समझ रहे हैं कि ये खुदा के होने या ना होने की बहस है, जबकि असल में ये इंसान के गुस्से, थकन और मायूसी की कहानी है, और वो भी सदियों पर मुहित। ये बात मानने में कोई मुश्किल नहीं होनी चाहिए कि तारीख में मज़हब ने बहुत कुछ गलत किया है। इख्तदार के लिए, सियासत के लिए, ताकत के लिए खुदा के नाम पर इंसानों को दबाया गया, इंसानों को बांटा गया, इंसानों को खामोश कराया गया। और अगर कोई शख्स ये सब देखकर, ये सब पढ़कर, ये सब महसूस करके ये कहे कि मैं इस मजहबी निज़ाम से बेजार हूँ, तो ये कोई हैरानकुन बात नहीं, ये इंसान होने की अलामत है। लेकिन यहाँ एक बहुत बारीक और ख़तरनाक मोड़ आ जाता है, जहाँ अक्सर ज़हीन लोग भी ठोकर खा जाते हैं। हम मज़हब के ख़िलाफ़ गुस्से को खुदा के ख़िलाफ़ दलील समझ बैठते हैं। हम मजहबी इदारों की नाकामी को वजूद खुदा की नफ़ी बना देते हैं। और यही वो मकाम है जहाँ बहस अपने असल सवाल से भटक जाती है। मैंने इस बहस में जो सुना वो खुदा के खिलाफ कोई ठोस दलील नहीं थी, बल्कि मज़हब से शदीद उकताहट थी। और इन दोनों चीज़ों को अलग करना इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि मज़हब एक इंसानी इदारा है, तारीख़ी, समाजी, सियासी गलतियों से भरा हुआ। लेकिन खुदा का सवाल किसी इदारे का सवाल नहीं। ये सवाल ये नहीं है कि मज़हब ने दुनिया को क्या दिया, ये सवाल ये है कि ये दुनिया है ही क्यों। ये फ़र्क समझना बहुत ज़रूरी है, वरना हम बरसों बहस करते रहते हैं और असल सवाल हाथ से निकल जाता है। आप मज़हब से नफ़रत कर सकते हैं, और ये नफ़रत समझ में आने वाली हो सकती है। आप मज़हबी पेशवाओं पर तनकीद कर सकते हैं, और ये तनकीद जायज़ हो सकती है। आप मज़हबी सियासत को रद्द कर सकते हैं, और उसमें कोई मसला नहीं। लेकिन इन सब के बाद भी वो सवाल अपनी जगह खड़ा रहता है जिसे कोई गुस्सा, कोई तंज, कोई नारा मिटा नहीं सकता। वो सवाल ये है, क्या इस कायनात के पीछे कोई शऊरी सबब है, या हम महज एक अंधे हादसे का नतीजा हैं जिसे मानी का वहम हो गया है? ये वो सवाल है जिस पर बहस में ज़्यादा बात नहीं हुई। बहस में बार बार मज़हब की तारीख आई, मज़हब की सियासत आई, मज़हब की गलतियाँ आई, लेकिन खुदा का सवाल इन सब से पहले आता है। अगर कल तमाम मज़ाहिब ख़त्म हो जाएं, अगर तमाम मज़हबी इदारे टूट जाएं, तब भी ये सवाल ज़िंदा रहेगा। ये सब कुछ क्यों है? हम कहाँ से आए हैं? हम कहाँ जा रहे हैं? और हम क्यों सवाल करते हैं? यहाँ एक अजीब बात नोट कीजिए। जब कोई मज़हब से तंग आकर खुदा को रद्द करता है, तो वो दरअसल गलत चीज़ को निशाना बना रहा होता है। ये ऐसा ही है जैसे ख़राब हुकूमत से तंग आकर इंसान ये कह दे कि रियासत का तसव्वुर ही गलत है, या ख़राब डॉक्टर से धोखा खाकर ये कह दे कि बीमारी और सेहत का फ़र्क ही नहीं। तजर्बे की तलखी सच्चाई की नफ़ी नहीं होती, और ये बात हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में मानते हैं, मगर खुदा के सवाल पर अचानक भूल जाते हैं। यहाँ एक लम्हे को रुकिए। अगर ये बातें आपको अभी तक इंगेज कर रही हैं, अगर आप महसूस कर रहे हैं कि बात किसी शोर में नहीं जा रही, बल्कि किसी गहराई में उतर रही है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और ऐसे सवालों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे कमेंट में ज़रूर लिखिए कि आपको मज़हब से ज़्यादा मसला है या खुदा के तसव्वुर से। और अगर लगे कि ये बात किसी और को भी सुननी चाहिए, तो उसे दोस्तों और ख़ानदान के साथ, ख़ास तौर पर व्हाट्सएप ग्रुप्स में ज़रूर शेयर कीजिए। अब वापस आते हैं असल बात की तरफ। गुस्सा एक ताकतवर जज्बा है। यह हमें सवाल करने पर मजबूर करता है, लेकिन यह हमें जवाब देने में मदद नहीं देता।
جب کوئی شخص مذہب کے نام پر ہونے والی ناانصافیوں سے تنگ آتا ہے تو وہ اکثر یہ کہتا ہے، اگر خدا ہوتا تو یہ سب کیوں ہونے دیتا؟ یہ گہرا سوال لگتا ہے، لیکن غور کیجیے، یہ خدا کے وجود پر نہیں، خدا کے کردار پر سوال ہے۔ یہ سوال یہ مان کر پوچھا جا رہا ہے کہ خدا ہے، مگر وہ مداخلت کیوں نہیں کرتا؟ اور یہ بات خود بتا رہی ہے کہ خدا کا انکار یہاں بنیادی مسئلہ نہیں۔ بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ دنیا ہماری اخلاقی توقعات پر پورا کیوں نہیں اترتی۔ لیکن اخلاقی توقعات خود کہاں سے آئیں؟ اگر یہ کائنات محض ایک اندھا اتفاق ہے، اگر ہم محض کیمیائی حادثات ہیں، تو پھر ہونا چاہیے اور نہیں ہونا چاہیے کی زبان ہم کہاں سے لے آئے؟ یہ وہ مقام ہے جہاں غصہ خاموش ہو جاتا ہے اور سوال پھر کھڑا ہو جاتا ہے۔ ہم مذہب پر چیخ سکتے ہیں، لیکن ہم وجود کے سوال سے نہیں بھاگ سکتے۔ ہم خدا کے نمائندوں کو رد کر سکتے ہیں، لیکن نمائندگی کا غلط ہونا اصل حقیقت کو خود بخود غلط نہیں بنا دیتا۔ یہاں ایک اور بات بہت اہم ہے۔ میں نے اس بحث میں خدا کے ہونے یا نہ ہونے پر کوئی مثبت فلسفیانہ دلیل نہیں سنی۔ میں نے مذہب کے خلاف بہت مضبوط جذباتی دلیل سنی، لیکن وجود کے حق میں یا خلاف کوئی واضح فریم نہیں سنا۔ اور یہ کوئی الزام نہیں، یہ ایک مشاہدہ ہے، کیونکہ جب انسان مذہب سے تنگ ہوتا ہے تو وہ اکثر خدا کے سوال تک پہنچ ہی نہیں پاتا۔ وہ وہیں رک جاتا ہے جہاں اس کا درد ہے۔ لیکن فلسفہ درد سے آگے جاتا ہے۔ فلسفہ پوچھتا ہے، اگر سب کچھ اتفاق ہے تو ہم اتفاق کو سمجھنے کی کوشش کیوں کرتے ہیں؟ اگر شعور محض نیورونز کا کھیل ہے تو معنی ہمیں اتنے حقیقی کیوں لگتے ہیں؟ اگر موت آخری سچ ہے تو ہم انصاف، مقصد اور امید کو اتنی ضد سے کیوں پکڑے رہتے ہیں؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کا جواب کسی مذہبی تاریخ سے نہیں نکلتا۔ یہ سوال مذہب سے پہلے کا ہے اور مذہب کے بعد بھی باقی رہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مذہب سے نفرت خدا کے سوال کو ختم نہیں کرتی، یہ صرف سوال کی جگہ بدل دیتی ہے۔ اب انسان خدا سے نہیں پوچھتا، وہ کائنات سے پوچھتا ہے، اور کائنات خاموش رہتی ہے۔ یہ خاموشی کچھ لوگوں کو آزادی لگتی ہے اور کچھ لوگوں کو ناقابل برداشت خلا۔ یہاں روانی کی بات یہ نہیں ہے کہ کون صحیح ہے، روانی کی بات یہ ہے کہ ہم سوال کو صحیح جگہ رکھیں۔ اگر مسئلہ مذہب ہے تو مذہب پر بات کیجیے، اگر مسئلہ سیاست ہے تو سیاست کو للکاریے، اگر مسئلہ طاقت کا غلط استعمال ہے تو اس کا احتساب کیجیے۔ لیکن اگر سوال یہ ہے کہ یہ سب کچھ کیوں ہے، تو پھر اس سوال کو مذہبی غصے میں دفن نہ کیجیے، کیونکہ یہ سوال دفن نہیں ہوتا، یہ کسی اور شکل میں واپس آ جاتا ہے۔ کبھی وجود کے بحران کی صورت میں، کبھی بے معنی زندگی کی صورت میں، کبھی اس احساس کی صورت میں کہ سب کچھ ہونے کے باوجود کچھ کمی ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں مذہب ختم ہو سکتا ہے، مگر خدا کا سوال نہیں۔ اور شاید یہی وہ خاموش حقیقت ہے جسے اس بحث میں کوئی بھی پوری طرح نہیں چھو سکا۔ بحث میں آوازیں تھیں، دلائل تھے، طنز تھے، لیکن اس خاموش سوال کی گونج ہر لفظ کے پیچھے سنائی دے رہی تھی۔ وہ سوال یہ نہیں تھا کہ مذہب نے کیا کیا، وہ سوال یہ تھا کہ انسان معنی کے بغیر کیوں نہیں رہ سکتا۔ اگر آپ یہ ویڈیو یہاں تک دیکھ رہے ہیں تو شاید یہ سوال آپ کو بھی چھو چکا ہے، اور اگر یہ سوال آپ کو تھوڑا بے چین کر رہا ہے تو گھبرائیے مت۔ یہ بے چینی کمزوری نہیں، یہ سوچ کی ابتدا ہے، اور شاید یہی وہ مقام ہے جہاں اصل گفتگو شروع ہوتی ہے۔ اصل گفتگو مذہب سے آگے جا کر، غصے سے آگے جا کر اور نعروں سے آگے جا کر وجود کے سوال تک پہنچتی ہے، اور وہاں کوئی آسان جواب نہیں ہوتا، صرف ایماندار سوال ہوتا ہے، اور بعض اوقات ایمانداری ہی سب سے بڑی جرأت ہوتی ہے۔